बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मदन माहु व अहलुहू। वल्लाह हम उस ज़माने में दाखिल हो चुके हैं जिसके बारे में हमारे नबी ने अहादीस के ज़रिए हमें बताया और पेशन गोइयां और की। मौजू ये है कैसे बचाएं खुद को, अपने ईमान को, अपने प्यारी औलादों को। उस ज़माने में मेरे नाज़रीन हम दाखिल हो चुके हैं कि कोई भी महफूज नहीं है। हम खुद भी महफूज नहीं हैं, हमारा ईमान भी महफूज नहीं है, हमारी औलादें भी महफूज नहीं हैं। फितने पे दर पे हमले कर रहे हैं, यहाँ तक कि हमारी मईशतें भी महफूज नहीं हैं, हमारे कारोबार भी महफूज नहीं हैं। हम बच सकते हैं अगर हम हदीसों को सामने रखेंगे, उसको फॉलो करेंगे, उसके ऊपर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम बच पाएंगे। क्योंकि हमारे नबी ने हमें बताया ही इसलिए है कि तुम जब ऐसा ज़माना आए तो ये काम कर लेना, तुम बच जाओगे। मिसाल के तौर पर एक रास्ता है, हम उस रास्ते से जा रहे हैं, हमें उस रास्ते का इल्म नहीं है, तो एक बंदा उस रास्ते को अच्छी तरह जानता है, वो हमें कहता है कि इस रास्ते पे जाओ, ज़रूर जाओ, लेकिन ये एहतियात ज़रूर करना, वगरना आगे डाकू होते हैं या कोई मसला होता है तो तुम्हें नुकसान पहुंच सकता है। तो हम क्या करेंगे, हम उसकी बात को समझेंगे, उसके मुताबिक उस रास्ते पे सफ़र करेंगे ताकि हम अपने आप को डाकुओं से, चोरों से, नुकसान देने वाले लोगों से महफूज फरमाएं। हमारे नबी ने हमें बताया कि ऐसा ज़माना आएगा, उस ज़माने में ये करना, आमाल करना और असबाब के दर्जे में ये करना, तुम उस ज़माने में महफूज रहोगे, तुम्हारी औलादें महफूज रहेंगी, तुम्हारे ईमान महफूज होंगे। यह हदीस पाक आपके सामने है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस मुसलमान ने सूरह कहफ की पहली 10 आयात हिफ्ज़ कर ली, उसे दज्जाल के फितने से महफूज कर लिया गया। तो अब बताएं ये कौन सा बहुत बड़ा अमल है। आमाल के दर्जे में बता रहा हूं, कितनी ज़बरदस्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हमें बात बताई है। लेकिन बताएं, अपने गिरेबान में झांकें, क्या आपको आती हैं? क्या आपके बच्चों को ये आयात यानी ये याद है हिफ्ज़? आपकी यानी कि बेटियों को, आपकी बीवियों को याद है? नहीं है। 100 में से 95 लोग जो हैं जिनको पता ही नहीं है। तो हम दज्जाल के फितने से कैसे बचेंगे या दीगर फितनों से कैसे बचेंगे? अपनी औलादों को कैसे बचाएंगे? अपने कारोबार कैसे बचाएंगे? तो मेरे नाज़रीन, पहली बात आमाल के दर्जे में ये याद रखें, सूरह कहफ की पहली 10 आयात, पूरी सूरत नहीं कर सकते, 10 आयात आप हिफ्ज़ कर लें, खुद कर लें, अपने बच्चों को भी करवाएं, अपनी बेटियों को, अपने घर वालों को भी। तो ये पहला हमारे नबी ने हमें ये अमल बताया है फितनों से बचने के लिए। आगे मैं हदीस पेश करने जा रहा हूँ कि असबाब के दर्जे में भी हमें क्या करना है। हमारे नबी ने हमें यहाँ तक बता दिया है। ये आपके सामने हदीस आ गई है। इस हदीस पाक को देखें, 3 किताबों का हवाला है। पहली किताब, ये नीचे देखें, अरबी की इबारत से नीचे आएंगे, तीसरी लाइन में बुखारी शरीफ, जिल्द नंबर उसकी और सफ़ा नंबर, और मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा, वहाँ पर भी ये हदीस है। 2 किताबें हो गई और ये तीसरी किताब का हवाला भी आपके सामने है। मेरे नाज़रीन, ये हदीस बहुत यानी कि मजबूत हदीस है, इसको समझे। 3 किताबों में ये हदीस मौजूद है। सहीहुल बुखारी अहादीस की किताबों में सबसे यानी कि आला तरीन किताब है। कुरान पाक के बाद बुखारी शरीफ का दर्जा है। हदीस क्या है, आइए मैं इसको पढ़ता हूँ, इसको समझते हैं, इसकी तशरीह करते हैं। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मनकूल है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसा वक़्त करीब है कि मुसलमान का बेहतरीन माल वो बकरियां होंगी जिनको लेकर वो पहाड़ों की चोटियों पर चला जाएगा, दूर दराज के बारानी इलाकों में, पहाड़ों की चोटियों पर या बारानी इलाकों पर, यानी शहरों से थोड़ा दूर, शहरों से दूर, बहुत दूर भी और थोड़ा दूर भी। और किस लिए जाएगा? वो दीन को बचाने की खातिर फितनों से भाग जाएगा। जिसको अपने ईमान की फिक्र होगी, अपने आमाल की फिक्र होगी, अपनी कब्र की फिक्र होगी, अपनी आखरत की फिक्र होगी, अपने बच्चों की आखरत की फिक्र होगी, अपने यानी कि मालो जान की फिक्र होगी, वो फितनों से बचने के लिए ये काम करेगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं। तो यहाँ से हमें ये बात मालूम हो रही है कि फितनों का जोर कहाँ पर होगा ज़्यादा? फितनों का जोर होगा
شہروں کے اندر جو بڑے سٹیز ہوں گے ان کے اندر فتنوں کا زور ہوگا، اور دجال کے فتنے کا بھی وہاں پر بہت زیادہ زور ہوگا۔ تو بچے گا وہ بندہ جو شہروں سے یعنی کہ بارانی علاقوں میں چلا جائے گا، یا پھر اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ شہر سے زیادہ تھوڑا دور رہے گا۔ تو اب دیکھیں، ہر بندے کی یہ کوشش ہے کہ میں شہر میں رہوں، میں شہر میں رہوں، کیوں؟ وہاں پہ سہولیات ہوتی ہیں۔ اس حدیث میں یہ دیکھیں، اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ ایسی جگہوں پر آدمی کا ایمان بچانا مشکل ہو جائے گا جہاں پر ابلیسی تہذیبی یعنی تجارتی نظام ہوگا، سودی نظام ہوگا، تو بندہ وہاں بچ نہیں پائے گا۔ یعنی کہ شہروں کا کنٹرول جو ہے وہ دجال اور اس کے فتنے نے سنبھال لینا ہے اس کے آنے سے پہلے، اور ایسا ہو گیا ہے۔ مجھے یاد ہے ایک دفعہ ہمارے ہاں شہر کے اندر گیس بند ہو گئی تھی۔ آپ یقین کریں، جو شہر کے لوگ تھے وہ روٹی کھانے سے بھی یعنی کہ رہ گئے تھے، روٹی پکانا مشکل ہو گیا ان کو، بازاروں سے روٹیاں لینے کے تو لائنیں لگ گئی وہاں پر۔ تو اس کے برعکس اگر آپ دیکھیں گے دیہاتوں میں، اگر آپ پہاڑوں میں نہ بھی جائیں، دیہاتوں کو دیکھ لیں، دیہاتوں میں لوگ اگر گیس نہ بھی ہو تو کیا ہوتا ہے، وہاں پر اللہ کی جو قدرتی چیزیں ہیں جیسا کہ درخت ہیں، وہاں پہ لکڑیاں عام ہوتی ہیں، وہاں پر بندہ روٹی پکا کر تو کھا سکتا ہے نا۔ یقین کریں لوگوں نے یعنی کہ 2 ٹائم کا کھانا نہیں کھایا، اتنی مشکل ہو گئی۔ تو میرے ناظرین، اس لیے کہا گیا کہ اس زمانے میں آپ نے کیا کرنا ہے، کوشش کرنی ہے کہ آپ نے شہر کی زندگی سے تھوڑا دور ہٹ کے رہنا ہے۔ وہاں پر آپ کے پاس دونوں سہولتیں ہوں، شہری سہولتیں بھی ہو جائیں، تو اگر آپ کو یہ چیزیں نہ ملیں تو آپ اس سے یعنی کہ جو قدرتی یعنی کہ نیچرل چیزیں ہیں ان سے اپنا گزارا کر سکتے ہیں۔ اگر گیس نہیں ہے تو کیا کریں گے آپ؟ گیس نہیں مل رہی تو کیا آپ لکڑیاں جلا کے، اگر آپ اپنا نظام چلا نہیں سکتے؟ اگر آپ کو شہر میں آٹا نہیں مل رہا تو دیہاتوں میں اگر آپ کے پاس کوئی زمین ہے، کوئی آپ کے پاس جگہ ہے، تو آپ نے وہاں پہ گندم سٹاک کی ہوئی ہے، یعنی کہ جو نیچرل چیزیں، چاول سٹاک کیے ہوئے ہیں، سبزیاں وہاں پر زمین میں عام ہوتی ہیں۔ بازار میں سبزی نہ ملے آپ کو، وہاں پر آپ کو ملے گی کہ نہیں ملے گی؟ ملے گی۔ تو اسی لیے فرمایا کہ دور دراز کے علاقوں کو ترجیح دے گا، وہ اپنا ایمان بچا پائے گا، وگرنہ ایمان نہیں بچے گا، اور نہ ہی اعمال بچیں گے اور نہ ہی کاروبار بچیں گے، کیونکہ ہر چیز ان کے کنٹرول میں چلی جائے گی۔ جو یعنی کفریہ طاقتیں ہیں، دیکھ لیں، ہر چیز آہستہ آہستہ ان کے کنٹرول میں چلی گئی ہے۔ تو میرے ناظرین، امید ہے آپ کو ویڈیو سمجھ آ گئی ہوگی۔ حدیث میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے۔ اعمال کے درجے میں کیا کرنا ہے؟ ہم نے اعمال اختیار کرنے ہیں، سورہ کہف کی 10 آیات حفظ کرنی ہے۔ اسباب کے درجے میں کوشش یہ کرنی ہے کہ شہر سے تھوڑا ہٹ کے اپنے آپ کو رہنے کے لیے ترجیح دیں، نہ کہ ہر بندے کی خواہش ہے میں شہر میں رہوں، میں شہر میں رہوں۔ اس سے یہ فائدہ یہ ہوگا، سنت بھی ہے، کہ آبادی جو ہے وہ یعنی کہ بٹ جائے گی، اور یعنی کہ نظام صحیح چلے گا سٹیز کا۔ لیکن اب کیا ہے، ہر بندہ کہتا ہے میں شہر میں رہوں، باہر کوئی جاتا نہیں۔ اتنی کالونیاں باہر بن رہی ہیں، وہاں پہ آپ رہائش اختیار کر سکتے ہیں۔ تو یہ اسباب کے درجے میں ہمیں کرنا ہوگا۔ بارانی علاقوں میں نہیں جا سکتے تو شہر سے تھوڑا ہٹ کے تو رہ سکتے ہیں نا۔ تو سنت میں اگر عمل کریں گے، کچھ نہ کچھ تو بچاؤ ہو جائے گا۔ تو حدیث پاک آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، ویڈیو سمجھ آ گئی ہے۔ ہمارے نبی نے ہمیں اسباب کے درجے میں بتا دیا اور اعمال کے درجے میں بھی بتا دیا ہے کہ اگر اختیار کرو گے تو جو خطرناک زمانہ اس وقت آ چکا ہے، آپ نے فرمایا تھا وہ آئے گا، وہ آ چکا ہے، تو آپ اپنے آپ کو فتنوں سے بچا پائیں گے۔ تو امید ہے آپ کو ویڈیو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو احادیث کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، سنت کے مطابق، سادگی والی زندگی، یعنی کہ نیچرل زندگی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ویڈیو کو آگے شیئر لازمی کرنا، کمنٹ بھی کرنا، لائک بھی کرنا، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔